सजदे में है वो रुकू अदा नहीं कर सकता, जो सजदे में है वो रुकू में नहीं जा सकता। इस तरह के हालात में फरिश्तों की ड्यूटी है, कहते मुकम्मल तौर पर खुदा की इबादत फरिश्ते अंजाम नहीं दे सकते थे, लेकिन इंसान को इसलिए बनाया वो रुकू भी कर सके, सजदे भी कर सके, दूसरे तरीके के इबादत और अख्तियारात की बिना पर अमल अंजाम दे सके। कामिल खुदा की खिलाफत को जो अंजाम दे सकता था वो इंसान था, इसलिए खुदा ने इंसान को खलीफे के तौर पर बनाया। خب نکته دیگه اینه که حالا اگر موجودی مثل انسان باشه که حق تسبیح، تقدیس، عبادت، شکر، حمد، ثنای خدا رو آنگونه که خدا سزاوارش از به جا بیاره چی میشه؟ اگر موجود اینجوری باشه که بتونه حق عبادت خدا و تسبیح خدا رو و همه اینا رو اونگونه که خدا سزاوارش از به جا بیاره، انسان چی میشه؟ انسان مظهر اسماء خدا میشه. یعنی اون موجود مظهر اسماء خدا میشه. यहाँ पर फरमाते हैं अब ये इंसान जिसे हमने इख्तियार दिए हैं, यहाँ पे एक नुक्ता यही कहते हैं कि ये इंसान अगर उस तरह जिस तरह खुदा ने बताया है तस्बीह और तहलील और अमर और नहीं करने को वैसे ही करेगा तो क्या होगा ये इंसान? कहते हैं इस इंसान को देखकर खुदा याद आ जाएगा, खुदा के मजहर, खुदा की सिफात, खुदा की जलाल दिखाई देगा कि हाँ अगर खुदा कोई होगा इस तरह होना चाहिए। به همین خاطر آیه قرآن بعدش ادامه میده و علم آدم الاسماء، یعنی به آدم اسماء رو یاد داد، یعنی همون اسماء حسنای خودش. یعنی انسان میتونه چی بشه؟ این ظرفیت رو داره، این استعداد رو داره که مظهر چی بشه؟ اسماء خدا بشه، مظهر رحمت خدا بشه، مظهر کرم خدا بشه، مظهر قدرت خدا بشه، مظهر علم خدا بشه و هاکذا. कि इसी बिना पर खुदा ने दूसरी आयत में कहा कि वह अल्लमल आदम अस्मा, खुदा ने हज़रत आदम को वो अस्मा और नाम याद दिए ताकि वो उसके अंदर वो इस्तिताअत और कैपेसिटी मौजूद है इंसान के अंदर कि वो खुदा की रहमानियत को लोगों तक पहुंचा सके। वो रहमान खुदा क्या है, इल्म खुदा क्या है, हिकमत खुदा क्या है, यानी कुदरत खुदा क्या, इन सब को सिफात है इसमें खुदा अपने अंदर वो ईजाद कर सके और दूसरों तक उसको शेयर और फोकस कर सके, उसमें सलाहियत थी। इस बिना पर फरिश्तों को की जगह इंसान को खुदा ने क्या किया? खलक किया। مثلا ما مثال به امیرالمومنین علیه السلام، دست امیرالمومنین سلام الله علیه قدرت خداست. به همین خاطر امیرالمومنین زمانی که در خیبر و قلعه خیبر از جا میکنه، این قدرت یعنی مظهر قدرت خداست. علم امیرالمومنین تجلی علم خداست. رحمت و گذشت امیرالمومنین حتی بعد از اینکه ابن ملجم رو چیز کرد، مثلا به حضرت ضربه زد و اینها، حضرت اونقدر گذشت داشت که فرمود اگر من تو اون دیگه روز آخر وصیت داشت میکرد، میدونید اینا قصه هاشو، فرمود من اگر حالا زنده بودم خودم میدونم با چیکار کنم و من سزاوار به بخششم که حتی آدم خبیث و اشقى الاشقیا رو حتی ببخشه ازش، چون مظهر رحمت خدا و رحمت خدا نامتناهیه، ببخشه. و گفت اگر مثلا من حالا شهید شدم و مردم، شما فقط یک ضربه، بیشتر نه، ضربتون به ضربته. کیه که بتونه مثل، یعنی انسانی که به اینجا میرسه که مظهر چی میشه؟ همه صفات خدا میشه که هم علمش علم نامتناهی امیرالمومنین، رحمتش رحمت نامتناهی خداست، یعنی مظهر اتم اسماء خدا، قدرتش قدرت خداست. انسان به اینجا میرسه. कहते हैं हमारा और आपके लिए मौला अली अलैहिस्सलाम एक बेहतरीन मिसाल है इसको समझाने के लिए। हम मौला अली अलैहिस्सलाम को हम यदुल्लाह कहते हैं। दरे खैबर को जब उखाड़ के फेंका तो अली इब्न अबी तालिब ने खुदा की अजमत और कुदरत की जलालत को दिखाया वहाँ पे कि वो दरवाज़ा जो 40 लोग उठा के नहीं फेंक सकते, तो कुदरत खुदा से, यानी मजहर कुदरत इलाही को लोगों तक दिखाया कि एक नफर 40 नफर का काम कर सकता है। दूसरा मौला अली के आँख को ऐनुल्लाह कहते हैं। हर वो चीज़ मौला अली देखेगा जिसे खुदा राज़ी हो, जिसे खुदा के इल्म में हो। दूसरा मौला अफ़्व व बख्शिश, इब्न मुलजिम जो अपना कातिल है अफ़्व व बख्शिश करता है, क्यों? खुदा बख्शने वाला और रहम करने वाला, इसको दिखाना है। कहते हैं सब्र खुदा, रहमत खुदा अमीरुल-मोमिनीन है, चूँकि वो तमाम सिफ़ात जो अमीरुल-मोमिनीन, और अमीरुल-मोमिनीन एक इंसान था। इसका मतलब ये है कि इंसान के अंदर वो कैपेसिटी और वो इस्तिताअत मौजूद है कि खुदा की तमाम सिफ़ात और अस्मा को अपने अंदर ईजाद कर सके। خب حالا برمیگردیم به این بحث. اینجا بحث خیلی شیرینه، من این بحثا رو میگذارم میام راجع به این. انسان این ظرفیت رو داره که با تسبیح خدا، یعنی رابطه بین انسان و خدا، که باید خدا رو عبادت کنه، تسبیح کنه، ثنا بکنه، حمدش رو به جا بیاره، اینها
به جایی میرسه که مظهر اتم اسماء خدا میشه. درسته؟ خب اگر حمد خدا رو آنگونه که خدا سزاوارش هست به جا بیاره، این در ظرفیت انسانه. اینه که انسانو به مظهر اسماء خدا تبدیل میکنه. خب پس پس نتیجه اول، نتیجه که میخوام بگیرم، خدا انسان رو برای این آفرید. هدف خلقت انسان، فلسفه خلقت انسان چیه؟ اینه که انسان حمد و تقدیس و شکر و همه اینها رو در برابر خدا آنگونه که خدا سزاوارش هست به جا بیاره. यहाँ पे कहते हैं बस इंसान के अंदर ये इस्तिताअत और ये सलाहियत मौजूद है कि वो खुदा की तक़दीस और तस्बीह कर सके, खुदा की इबादत कर सके, खुदा की तमाम सिफ़ात को अपने अंदर ईजाद कर सके। बस यहाँ पे नतीजा जो हम निकालेगा, नतीजा ये है कि इंसान को क्यों खलक किया गया? इंसान को इसलिए खलक किया गया ताकि हर वो सिफ़ात, हर वो अमल जो खुदा राज़ी है और खुदा के लिए शाइस्ता है अंजाम दे सके। हर वो अमल और हर वो एक्टिविटी जो खुदा के लिए नारिज़ायत या खुदा की मर्ज़ी में नहीं है उसे तर्क कर सके। मकसद क्या हुआ? इसको लिख देता हूँ। समझ में नतीजा इंसान के انسان برای این آفریده شده که को पैदा करने का मकसद ये है कि वो खुदा की तमाम अस्मा और सिफ़ात को अपने अंदर जमा कर सके और हर वो काम जो खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक हो अंजाम दे और हर वो काम जो खुदा की मर्ज़ी के मुखालिफ हो तर्क यानी छोड़ सके। ठीक है, यानी वाकई माने में खलीफा खुदा बन सके। این خلاصه حقیقی معنی में خدا का एक معنا نمیدونم چی نوشتید. معناش باید این باشه: خداوند انسان رو برای این آفرید که انسان حق عبادت او، حق تسبیح او، حق شکر او رو به جا بیاره آنگونه که خدا سزاوارش است. این خدا برای این انسان آفریده. یعنی अब हम इबादत करेंगे तो इबादत की हक अदा कर सकें, तस्बीह करें तो तस्बीह की हक अदा कर सकें, सब्र करें तो सब्र की हक अदा कर सकें। ये चीज़ें लिखना, यानी इबादत करें, ठीक है, तस्बीह और तहलील करें, सब्र करें, काम करें, तो इसमें खुदा की آنگونه که سزاوارش است अदा कर सके जैसे कि हक अदा होनी चाहिए। यानी उस कैपेसिटी तक जाने के हम में और आप में सलाहियत है, ऐसा नहीं है कि हम नहीं बन सकते। خب اینو داریم. ما در بین انسان ها بهترین انسان ها کیا هستن؟ انبیا و اولیا. در بین همه انبیا و اولیای خدا کدوم موجوده که محبوب تر همه و از همه بهتره؟ پیغمبر اکرم صلوات الله و سلام علیه. از همه انسان ها اشرف همه انبیا، بهتر از همه انبیا و همه انبیا و اولیا کی از همه بهتره؟ پیغمبر اکرم صلوات الله و سلام علیه. خب این رو همتون میدونید. پیغمبر اکرم فرمود به خداوند: خدایا ما عبدناک حق عبادتک، ما شکرناک حق شکرک، ما عرفناک حق معرفتی. خدایا ما تو رو آنگونه که تو سزاوارش هستی نشناختیم، آنگونه که تو سزاوارش هستی تسبیح و تقدیس تو رو به جا نیاوردیم، آنگونه که تو سزاوارش هستی عبادت تو رو به جا نیاوردیم، آنگونه که تو سزاوارش هستی شکر نعمتهای تو رو به جا نیاوردیم. यहाँ पे उन्होंने एक नुक्ते की तरफ इशारा किया, हम इंसानों में वैसे तो इस पूरी कायनात में सबसे बेहतरीन लोग कौन है? इंसान है जो खलीफे खुदा। इन इंसानों में सबसे बेहतरीन कौन है? अम्बिया और अवलिया खुदा है। उनमें सबसे बेहतर कौन है? रसूल गिरामी इस्लाम है। वो रसूल गिरामी इस्लाम फरमाते हैं कि खुदाया हमने तुम्हारी इबादत का हक अदा नहीं किया, यानी हम नहीं अदा कर सके, तुम्हारी तस्बीह और तहलील का हक अदा नहीं किया, तुम्हारी इस कुदरत तक नहीं पहुँचाया, वो जो काम तुमने हमें दिया था उसका हक अदा
नहीं कर सका। कौन फरमाते हैं? जो पूरी कायनात में अफजल तरीन शख्स रसूल गिरामी इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो फरमाते हैं कि खुदाया हम तेरी इबादत का हक अदा नहीं कर सके। तो अब हम और आप अंदाज़ा करें। خب اینجا یه تناقض شکل میگیره. از یک طرف ما گفتیم که فلسفه خلقت انسان، اصلا خدا برای این انسان آفرید که انسان میتونه حق شکر و معرفت و نعمت و حمد و ثناء خدا رو به جا بیاره. بهترین انسان پیغمبره، اون میگه ما نمیتونیم به جا بیاریم. این که تناقض میشه. अब यहाँ पे तो पैगंबर गिरामी इस्लाम के फरमान में और फ़लसफ़े खिलकत में, फ़िलासफ़ी और नेशन में फ़र्क क्या हुआ? फ़र्क ये हुआ कि खुदा ने हम सबको पैदा किया था कि हम हम्द को सही तरह अंजाम दे सकें, इबादत को सही तरह अंजाम दे सकें। लेकिन पैगंबर गिरामी इस्लाम फरमाते हैं कि खुदाया हम तेरी हकीकी माना में इबादत अंजाम नहीं दे सके, तेरी रहमत का हक़ अदा नहीं कर सके, तेरी इबादत का हक़ अदा नहीं कर सके। हाँ, यहाँ तो फिर इन दोनों में इख्तलाफ हुआ, तनाकुस पेश आया। ये क्या वजह है? सवाल समझे ना? तनाकुस वाज़े हो गया ना। हम लोगों के पैदा करने का फ़लसफ़ा क्या है? इबादत वाकई माना में करें, हकीकी माना में तस्बीह व तहलील करें, खुदा को सही माना में समझें। लेकिन पैगंबर गिरामी इस्लाम जो कामिल तरीन शख्स कायनात का, खुदा का सबसे बेहतरीन मखलूक, वो फरमाने खुदा हम तुझे कामिल तरीके से नहीं पहचान पाए, खुदा हम तेरे सही मानों में इबादत नहीं कर पाए। तो इन दोनों में हो गया तनाकुस। ठीक है। خب به نظر شما چجوری تناقض میشه برطرف کرد؟ यहाँ पे क्वेश्चन है कि आपकी निगाह में आप इस तनाकुस को कैसे बरतरफ किया जा सकता है? अब आप लोग बताइए। डिस्कस यहाँ पे वैसे डिस्कस कर रहे हैं। सबसे पहले तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहने का मकसद शायद ये हो सकता है कि अज़मत इलाही को इंसानों के अंदर, इंसान को अज़मत इलाही की पहचान बताता है कि मैं रसूल होते हुए भी हमने अपने हिसाब से इतने तबलीगात की, या इतने हमने हालांकि अल्लाह ताला ने जिसे वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतुल आलमीन बना के भेजा है, और अल्लाह ताला ने अपने कलाम मजीद में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया है कि ए पैगंबर आपका फ़र्ज़ है कि आप सिर्फ हिदायत करें, बाकी ये लोगों के इख्तियार में है कि वो हिदायत पर आए या ना आए। तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हदीस में भी कहते फरमाया है कि जब हम रसूल होते हुए भी हमारे जो हम और हमने अल्लाह ताला की हक इसलिए अदा नहीं कर पाए क्योंकि हम तमाम बशर को, जिसने अल्लाह ताला ने मुझे रहमतुल आलमीन बना के भेजा, लेकिन हम पूरे बशर को हम राह हक में उस राह पे लेके नहीं आ सके जिसके लिए मैं दुनिया में आए थे। इनको सवालش اینجوریه. نه میگم جواب بده، نگفتم سوال کنم. جوابش اینجوریه. ایشون میگن که در حالی که رسول گرامی اسلام کامل ترین شخص، رحمت للعالمین، هدایت برای مردم، باز خدا میگه که شما هادی هستی و نیاز ندارید که همه پیام شما امر کنن. باز هم پیغمبر گرامی اسلام میگه که خدای ما حق تو را ادا نکردیم به خاطر اینکه رحمت بود برای کل کائنات، هادی بود برای همه. باز هم پیغمبر گرامی اسلام همه را نتونستن رحمت الهی را بفهمانن یا هدایت را برسونن، به خاطر این شاید میگن نه من اصلا کاری به دیگران ندارم، خود پیغمبر. بالاخره ما بهترین انسان خود پیغمبره. پس فلسفه خلقت پیغمبر صلی الله علیه و سلم اینه که پیغمبر میتواند، یعنی باید بتواند حق شکر و حمد و ستایش و معرفت اینا رو به جا بیاره، ولی خود پیغمبر میگه نمیتونه به جا بیاره. این تناقض چجوری میشه برطرف کرد؟ आपके सवाल कह रहे हैं कि आपके सवाल ठीक है यहाँ पे, लेकिन ये मैं पूछना नहीं चाह रहा हूँ। मैं पूछना चाह रहा हूँ आप लोगों से कि खुदा ने खुद पैगंबर गिरामी इस्लाम को पैदा किया किस बिना पर? पैदा फरमाया खुदा ने हज़रत पैगंबर को तस्बीह और इबादत करने के लिए। तो ये हदफ है, ये कर सकते थे इसीलिए क्या, लेकिन पैगंबर गिरामी इस्लाम फरमाया खुदाया हम ये अदा नहीं कर सकते। तो ये तनाकुस हो गई ना। खुदा कह रहे तुम कर सकते हो पैगंबर, तुम कर सकते हो मोहम्मद, तुम कर सकते हो खादिम, तुम कर सकते हो गुलजार, लेकिन हम और आप नहीं कर सकते। तो इन दोनों में तनाकुस है। क्यों ये तनाकुस है? ये क्यों बोल रहे हैं? इसमें ये भी हो सकता है कि मतलब पैगंबर ये लोगों को बताना चाह रहा है कि मतलब कितना भी मतलब कामिल कितना भी वो क्यों ना हो, मतलब गुरूर ना आए कि मतलब मैंने ये किया करके वो इस तरह के तकब्बुर गुरूर में ना आ जाए। वो भी एक खुदा का सिफत ही है कि ना हो।
तो इसलिए ये हो सकता है कि मतलब वो भी एक खुदा की तो सिफत ही है कि मतलब तकब्बुर गुरूर नहीं दिखाना. ایشون میفرماد شاید پیغمبر گرامی اسلام ده مردم میگن که ببین من کامل ترین شخصی که نتونستن حق معرفت خدا را ادا کنن شما هم تکبر نکنید به دورا کتن. نه اصلا حقیقتا نه پیغمبر یعنی شکست نفسی نمیکنه. پیغمبر اکرم وقتی که داره به خدا میگه که خدایا من نمیتوانم حق تو رو بجا بیارم، داره واقعی میگه، نه اینکه برای درس دیگران، نه اصلا این نیست. یعنی حتی با این فرض که پیغمبر داره واقعا اعتراف میکنه، این واقعا داره میگه خدایا من پیغمبر نمیتوانم حق تو رو بجا بیارم، نه اینکه درس برای دیگران باشه، نه اصلا، نه واقعا داره میگه، مجازی نمیگه، واقعا داره اینو میگه. यहाँ पे कह रहे हैं कि पैगंबर गिरामी इस्लाम नक्शबाजी नहीं कर रहे हैं यहाँ पे कि यहाँ पे पैगंबर गिरामी इस्लाम शिकस्त नफ्सी नहीं कर रहे हैं कि मैं अदा नहीं कर सकता तुम लोग भी अदा नहीं करो, ऐसा नहीं है, बल्कि रियल में पैगंबर गिरामी इस्लाम कह रहे हैं खुदा मैं तेरे हक अदा नहीं कर सकता, न कि दूसरों को सिखाने के लिए कहा हो, ऐसा नहीं है. यहाँ पे कुछ इस तरह का कहा हो कि पैगंबर ने इस तरह से खुदा को जाना हो, बहुत डीपली जाना हो और खुदा की सिफात को बहुत नज़दीक से देखा हो कि जितना भी उसके शुक्र करे बिल्कुल कम है, इसलिए इस नज़र से खाओ, जितना भी आप इबादत करो बिल्कुल कम है उसके सामने, उसकी सिफात के सामने, उसके रहमान के सामने, रहीम के सामने. آقای گلزار میگن که شاید پیغمبر گرامی اسلام اینجوری میگن که ما همه محدودیم، هر کاری که ما انجام بدیم در اون رحمت وسعت الهی نمیرسیم، بنابراین شاید هر کاری که حتی خود پیغمبر هم انجام بدن در اون حد کامل خدایی که رحمت و علم خدا منتهای علم خدا نخواهد رسید. خب در این حال البته خود نزدیک شدید به جواب، ولی در این حال خدا ببینید خب یه مقدار نزدیک شدید، اما ولی خدا گفت من میخوام موجودی رو به خلق کنم که برسه به اونجا، موجود خلق کنم که حق عبادت منو به جا بیاره. پس اگر بخواد حق عبادت خدا رو به جا بیاره خب باید به اونجا برسه. همینجا تناقض. البته یه خورده نزدیک شد. کہہ رہے ہیں کہ آقا گلزار جو انہوں نے کہا کہ ہم کتنا محدود ہیں، کتنا بھی کریں رحمت خدا تک نہیں پہنچ سکتے ہیں، جیسے گلزار بھائی نے کہا کہ نزدیک ہو گئے گلزار بھائی سوال سے، لیکن خدا تو کہہ رہا ہے کہ تم میں امکان ہے، تم پہنچ سکتے ہو، پھر بھی پیغمبر گرامی اسلام نے کیوں کہا کہ ہم نہیں پہنچ سکتے؟ اور کوئی ہے